طيبات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده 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 لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفينا ورؤوفنا ورحيمنا وكريمنا وملجانا ومأوانا نورنا ونور أولنا ونور آخرنا ونور ظاهرنا ونور باطننا ونور صدورنا ونور قلوبنا ونور قبورنا ونور إيماننا سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وأحبائه وأولياء ملته وعلماء أهل سنته ومتبعيه وحزبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام وقال الله تعالى في مقام آخر ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين هدي درود وسلام صلاة وسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا شفيع المذنبين الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين سب تعریف اس اللہ وحدہ لا شریک لہ واسطے جس خالق کائنات نے اپنے پیارے حبیب پاک صاحب لولاک حضور محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم عہد طفیل سانو نور ایمان عطا فرمایا دعا ہے کہ مولا کریم آخر دم تک ساڈے دلوں دے اندر اے نور ایمان قائم دائم ثابت رکھیں حضرات گرامی سفر شریف دا اے مہینہ اولیاء دے نال نسبت رکھ دے اور یقیناً اے مہینہ بھی برکتاں والا مہینہ ہے کچھ لوگ اس بے برکتی والا مہینہ ہے نوست والا مہینہ ہے یہ انہاں دا وہم و گمان ہے اور اس مہینے دی نسبت اللہ دے ولیاں نال ہے جے کتے دی نسبت اللہ دے ولیاں نال ہو جائے وہ بھی جنتی ہو جاندا ہے لہٰذا اے مہینہ برکتاں والا ہے نوست والا مہینہ نہیں ولیاں دی نسبت دنیا وچ بھی اللہ دی بارگاہ وچ مقبول ہے قبر و حشر دے اندر بھی یہی نسبت کم آئے گی اور اللہ تعالیٰ بھی
इस निस्बत नू ही तरजीह देंदे और इस वास्ते फरमाया यौम नदऊ कुल्ला उनासिम बि इमामहिम। क्यामत दे दिन हर आदमी नू उदे मुर्शिद दे नाम ते पुकारिया जाएगा। आचार्य जिंदाबाद यौम यौम नदऊ कुल्ला उनासिम बि इमामहिम। रब्बुल इज्जत ने इशारत फरमाया कि क्यामत दे दिन हर आदमी नू ओदे मुर्शिद राहबर रहनुमा दे नाम ते पुकारिया जाएगा। दुनियावी अदालतों के अंदर जदों बुलाया जाता है पुकारिया जाता है कागजात के अंदर नाम लिखे जाते तो वालिद की निस्बत दे नाल। लेकिन रब ये दसना चाहता है कि फलां सेठ साहब का बेटा है अल्लाह के नज़दीक की कोई हैसियत नहीं। फलां कोई फलां चीमा साहब का बेटा है चट्ठा साहब का मलक साहब का बेटा है अल्लाह के नज़दीक फलां इबने फलां की कोई हैसियत नहीं। इस वास्ते क्यामत के दिन अल्लाह ताला पुकारेगा तो निस्बत के नाम नाल पुकारेगा फलां मुर्शिद दे मुरीद दाता साहब दे मुरीद आ जाओ गौस पाक दे मुरीद आ जाओ इमाम रब्बानी दे मुरीद आ जाओ हाजी दीवान दे मुरीद आ जाओ मुहद्दिस अब्दालवी दे मुरीद अल्लाह ताला मुर्शिद दे नाम से पुकारेगा। क्यों? इस वास्ते कि जिहड़ा निजाम अल्लाह ताला ने दिता है अल्लाह ने ओहदे मुताबिक चलना है। दुनिया दे निजाम होर पहले नंबर ते रब ने इरशाद फरमाया इन्ना दीन इंदल्लाहिल इस्लाम। मुर्शिद भी इस्लाम के अंदर होंदे इस्लाम तो बाहर दूसरे मजहबां के अंदर मुर्शिद नहीं होंदे। रब्बे कायनात ने इरशाद फरमाया इन्ना दीन इंदल्लाहिल इस्लाम। ऐ लोगो अल्लाह दे नजदीक पसंदीदा दीन सिर्फ इस्लाम ही है। इस्लाम किस चीज का नाम है? हजरत आदम अलैहि सलाम तो लग के मेरे तेरे नबी अलैहि सलात व सलाम तक तमाम अंबिया रसूल आए वो इस्लाम लेके आए। इस्लाम का आगाज आदम अलैहि सलाम तो होया तकमील मेरे नबी अलैहि सलाम की जात बाबरकात से हुई। रब ने ताजदारे खत्मे नबुवत बना के भेजिया ते नबुवत और रिसालत का दरवाजा बंद कर हर नबीउल्लाह अलैहि सलातो व सलाम दीन इस्लाम लेके आए। लेकिन अल्लाह दे भेजे हुए दीन नु जदों बदल दिता गया यानी तौरात बदल दी गई जबूर बदल दी गई इंजील बदल दी गई वो फिर उस दीन दा नाम इस्लाम नहीं रहा ओदा नाम यहूदियत हो गया ओदा नाम ईसाइयत हो गया नाम बदल गए। रब फरमांदा मैं दीन इस्लाम भेजा ते इस्लाम तो अलावा फरमाया के कोई होर बंदमाई जब तक गैर अल इस्लाम ही दीन आ इस्लाम तो अलावा कोई होर दीन लेके मेरे को आए नहीं युकबला मिन हो क्यामत दे दिन कबर दे अंदर दुनिया आखिरत दे अंदर कोई होर दीन मैं कबूल नहीं करना। बहरहाल इस्लाम दिया बढ़िया बरकत इस्लाम दा मान होंदा सलामती फैलाना इदा नाम इस्लाम इस वास्ते रखा गया है कि दुनिया आखरत दी कामयाबियां दी जमानत नहीं दीन देंदा है। रब ने इदा नाम इस वास्ते इस्लाम रख दिता दुनिया दी सलामतियां कबर दी सलामतियां आखरत दी सलामतियां इसे दीन दे अंदर।
और दीन किस नु कहंदे ने वोवा वद उन इलाही दीन उस रस्ते नु कहंदे ने जिस रस्ते दा इंतखाब रब करे जेड़ा निजाम रब भेजे ओनु कहंदे ने दीन। किसे इंसान दा बनाया होया मजहब होवे ओनु दीन नहीं कह सकदे। वोवा वद उन इलाही साइकुल लिज़विल अकूल बे इख्तियार हिमिल महमूद इलल फलाह वल यकीन। दीन ओनु कहंदे ने जेड़ा रस्ता अल्लाह तआला तय करे और अकल वाले अपने अकल और अपने इख्तियार नु इस्तेमाल करके उस रस्ते से चलन जेड़ा रस्ता रब ने दिता है जेड़ा निजाम रब ने दिता ते जदों ओदे ते चल पैणगे इलल फलाह वल यकीन ओ दुनिया आखरत दीआं कामयाबियां यकीनी कामयाबियां होणगीआं ओनू कहंदे ने दीन। जड़ा दीन कबूल कर ले जिसने कलिमा तैयबा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लिया वो अल्लाह दी पनाह विच आ गया मुसलमान हो गया मोमिन हो गया फिर ओदे ते लाज़िमी अमर बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर नेकी दा हुक्म देना और बुराई तो मना करना आप भी नेकी ते अमल करना बुराई तो रुकना दूसरियां नु भी इदा आगाज अपने घर वालियां तो कर अमर बिल मारूफ नहीं अनिल मुनकर। रब्बे कायनात ने इरशाद फरमाया अय्युहल्लज़ीना आमनू कू अन्फुसकुम व अहलीकुम नारा अपने घर वालियां अपने दोस्तां नूं भी दोज़ख तों बचाओ आप भी मोमिन बनो अपने घर वालियां नूं भी मोमिन बनो। कोई अमल करे ना करे ओहदा खाते तुसां अपना फर्ज निभा दिता जदों अमर बिल मारूफ कीता नहीं अनिल मुनकर कीता उस तो बाद रब्बे कायनात ने इरशाद फरमाया ईमान वालियो मेरे वलिया दे नाल रल जाओ इत्तकुल्लाह व कूनू मअस्सादिकी ईमान वाले अल्लाह को डरो सच्चा दे नाल रल जाओ। सच्चे कौन ने सच्चे ओ ने जिन्हां दा अकीदा सच्चा जिन्हां दा अमल सच्चा जिन्हां नू अल्लाह ताला ने अपने कुरब तो नवाजिया अल्लाह दे वली ते अल्लाह दे दोस्त। इस्लाम दा फल की है इस्लाम दा फल देखना ते अबू बकर सिद्दीक नू दे इस्लाम दिया बरकतां इस्लाम दा नचोड़ अगर देखने इस्लाम दा फल देखने हस्ते अबू बकर सिद्दीक नु देखो जनाबे उमर फारूक आजम नु देखो जनाबे उस्मान गनी नु देखो मौलाए कायनात शेर खुदा नु देखो या नबी या नबी या अली रज़ी अल्लाह तआला या गौसे आज़म जारी रहेगा इंशाअल्लाह हमेशा जारी रहेगा। सहाबा इकराम कौन ने जिन्ना नबी पाक समदे हाथ ते बैत कीते ताबेईन कौन ने जिन्ना सहाबा दे हाथ ते बैत कीते तबे ताबेईन कौन ने जिन्ना उना दे हाथ ते बैत कीते। ए सिलसिला चलदा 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 अज तक चलया आ रिहा तसलसल दे नाल ते कयामत तक जारी रहे जिन्हें अज भी किसी मुर्शिद कामिल दे हाथ विच दित्ता बिल वास्ता ओदे हाथ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी बारगाह विच पहुंच क्यों इन्नल्लज़ीन युबायिउनक इन्नमा युबायिउनल्लाह
اے ود دوہا دے چہرے والے ولیل دیاں زلفاں والے جنہاں تواڈے ہتھاں دے وچ ہتھ دے کے بیعت کر لئی انہاں اللہ دے ہتھ تے بیعت کر لئی ید اللہ فوق ایدیہم تھلے نبی پاک تھلے صحابی دا ہتھ اُتے نبی پاک سم دا ہتھ رب فرماندا ہے اتلا ہتھ میرا ہتھ ید اللہ فوق ایدیہم انہاں دے ہتھاں دے اُتے جڑا ہتھ ہے او میرے نبی علیہ السلام دا ہتھ رب فرماندا ہے او میرا ہتھ بعد والیاں نے صحابہ کرام دے ہتھ تے بیعت کیتی انہاں تو بعد والیاں نے انہاں دے ہتھ تے بیعت کیتی انہاں تو بعد والیاں نے انہاں دے ہتھ تے بیعت کیتی چلدیاں چلدیاں سلسلہ اج تک جاری مرشد کامل دے ہاتھ وچ ہاتھ پہنچ گیا تے اپنے مرشداں دے وسیلے دے نال شجرہ طریقت دے وسیلے دے نال نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے ہاتھ پہنچ گیا تے روحانیت دے چار سلسلے چشتی سلسلہ چلدیاں چلدیاں خواجہ معین الدین چشتی اجمیری عطائے رسول ہند الولی دے ہتھاں وچ ہتھ پہنچ گئے چلدیاں چلدیاں پھر اے ہتھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے ہتھاں وچ پہنچ گئے قادری سلسلہ جڑا اپنے قادری مرشد دے ہاتھ وچ ہاتھ دیندے چلدے چلدے اے ہاتھ غوث پاک دے ہاتھ وچ پہنچ دین انہاں دے وسیلے نال نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے ہتھاں وچ ہاتھ پہنچ جاندے نقشبندی سلسلہ اپنے مرشد دے ہاتھ وچ ہاتھ دیندے امام ربانی دے وسیلے نال اے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے ہتھاں وچ ہاتھ پہنچ جاندے سہروردی سلسلہ حاجی دیوان صاحب والا سبحان اللہ جڑا اس مرشد کامل دے ہاتھ وچ ہاتھ دے دیندے شیخ شابدین سہروردی رحمت اللہ علیہ دے وسیلے دے نال او دے ہاتھ نبی پاک دے ہتھاں وچ پہنچ جاندے اے ہوندا ہے سلسلہ طریقت تے جدا کسے مرشد دے ہاتھ وچ ہاتھ ہے او اسلام تے جدا ہاتھ کسے مرشد دے ہاتھ وچ نہیں او اسلام تے نہیں کیوں اسلام اسے چیز دا نام ہے بیعت دا سلسلہ سرکار تو شروع ہویا تے قیامت تک جاری رہے گا سلسلہ طریقت دے حوالے نال مرشد کامل دے وسیلے نال اے ہاتھ سرکار دے ہتھاں وچ پہنچ جاندے ہیں جنہیں مرشد دے ہاتھ وچ بیعت کیتی بشرط ہے کہ مرشد ہوے کامل شریعت اور طریقت دے مطابق ہوے تو پھر اے ہاتھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے ہتھاں وچ پہنچ جاندے ہیں پھر ید اللہ فوق ایدیہم پھر انہاں دے ہتھاں دے اُتے بھی اللہ دا ہتھ ہوندا ہے اسلام دے اندر چار روحانیت دے سلسلے نوں چاروں برحق اسلام دے اندر چار فقہ نے فقہ حنفی فقہ مالکی فقہ شافعی فقہ حنبلی اے چاروں فقہ برحق جڑے نہ چاراں فقہ وچوں کسے اک دا پابند ہوئے او نبی پاک دی شریعت دا پابند ہے او اسلام دے اندر روحانیت دے چار سلسلے انہاں تو باہر کوئی اسلام نہیں روحانیت دے چار سلسلے انہاں تو باہر کوئی اسلام نہیں فقہ دے چار مذہب انہاں تو باہر کوئی اسلام نہیں جڑا چاراں فقہ وچوں کسے اک دا پابند ہے او مسلمان اگر کوئی کہے میں کسی فقہ نو نہیں مندا او دا اسلام نال کوئی تعلق نہیں اگر کوئی کہے میں کسی مرشد نو نہیں مندا تے رب ارشاد فرماندا تے میرے دوست ہی مرشد نے الا ان اولیاء اللہ خبردار مرشد کامل اللہ دے ولی اللہ دے دوست اور اللہ دے قریبی انہاں نو بھی کوئی خوف نہیں ہوئے گا انہاں دے مریداں نو بھی کوئی خوف نہیں ہوئے گا لا خوف علیہم ولا هم یحزنون نہ غمگین ہون گے نہ پریشان ہون گے قبر و حشر دے اندر نہ کوئی دکھ ہوئے گا نہ کوئی غم ہوئے گا بلکہ اللہ تعالی دیاں رحمتاں دی پناہ وچ ہون گے جے مرشد دا سایہ ہے تے رب دا سایہ سر دے اُتے صورت پیر کامل ذل الہ یعنی دیدے پیر دیدے کبریا جا
जड़ा मुर्शिद कामिल दी सोबत विच आ गया ओ समझो रब फरमांदा ना जलीसो मन जकरानी जड़ा हर वक्त मैनु याद करदा है मैं ओदे कोल बैठा होया हुंना ते जड़ा मुर्शिद कामिल दे कोल बैठ जाए ओ इस तरह जिस तरह रब दी सोबत विच बैठे ए हदीस पाक है मेरा बयान नहीं आना जलीसो मन जकरानी फरमाए मैं वलियां दे कोल लबना सौ आदमी दा सौ बेगुनाह आदमी दा कातिल अल्लाह दे वलियां दी तलाश जाए बख्शिश हो जाए हदीस पाक दी मशहूर वाक्य रब इरशाद फरमांदा है तबे सबील मन अनाब इलैया उना लोगां दे रस्ते ते चल पाओ उना लोगां दे पीछे चल पाओ जड़े मेरे नाल वासिल ने जिन्हां दा ताल्लुक मेरे नाल है मेरे वली ने उना दे रस्ते ते चल पाओ सिरात अल्लज़ीन अनअमत अलैहिम या अल्लाह उना लोगां दे राह ते चला दे जिन्हां ते तेरा इनाम होया हर एक ते इनाम नहीं अल्लाह वलीयुल्लज़ीन आमनू रब इरशाद फरमांदा मैं सिर्फ ईमान वालियां दा दोस्त सिर्फ ईमान वालियां दा दोस्त ते ईमान वालियां विच्चों कुछ मेरे दोस्त हुंदे मैं सारियां दा ईमान वालियां दा दोस्त इस्लाम तो अलावा कोई और दीन रब फरमांदा मैनूं गवारा नहीं इस्लाम दे अंदर चार फीका ओ रब दा रस्ता इस्लाम दे अंदर रूहानियत दे चार सिलसिले ने ए रब दा रस्ता दीन किन्नू कहंदे ने जेड़ा निजाम जेड़ा रस्ता रब सानू दिखा देवे ओनू कहंदे ने दीन फिरका किन्नू कहंदे ने वाले साहब रहमतुल्लाह अलैह मिसाल पेश कर रहे सन इस्लाम एक दरख्त है जेड़ी टहनी सुख जाए बाग दी जेड़ी टहनी सुख जाए ओदे ते हरा तीला नहीं लगदा पत्ते नहीं लगदे टहनी सुख गई मालिक कुहाड़ी लेके आएगा कैंची लेके आएगा उस शाख नू कट देगा जेड़ी सुख जाए ना ओदे ते फल लग सकदा है ना ओदे ते पत्ते लग सकदे न ना ओदे ते हरियाली आ सकदी ओनू कहंदे ने फिरका फरक ते फिरका अलहदगी नू कहंदे जेड़ा इस्लाम तो अलहदा हो जाए ओनू कहंदे ने फिरका ए माली नो पूछो माली बाग दा रखी हुंदा है लेकिन कैंची ले के ओ टहनियां कट देंदा है जिहड़ियां सुक जांदियां अरबी दे अंदर ओनू कहंदे ने फिरका फर्क रखण वाला अलहदा होण वाला ते फिरका ओनू कहंदे ने जिहड़ा इस्लाम तो अलहदा हो जाए सरकार ने फरमाया जदों मेरी उम्मत च फिरके पैदा हो जाण इत्तबे उस सवादल आजम सब तो वड्डी जमात दे नाल लग जाओ तुसी जन्नती हो जाओगे फिरकियां तो बचो सब तारे के फिरा का कुल्लाहा सारे फिरकियां तो बचो ते सब तो वड्डी जमात दे नाल लग जाओ सरकार ने फरमाया सब तो वड्डी जमात इस्लाम होएगी ते जेड़े इस्लाम नालों अलहदा हो जाणगे ओ फिरके बन जाणगे लिहाजा ये नहीं कहना चाहिए सारे ही कलमा पढ़ दे जदों रब फरमांदा है कि वो बन के फिरके दरख्त अलहदा हो गए छोड़े अलहदा हो गए तो दरख्त वड्डा दरख्त अक्सरियत ही दरख्त ओदे ते फल भी लगता है फुल भी लगता है जदों फल लगता है दाता साहब बनदे जदों इस्लाम ते फल लगेगा गौस पाक बनणगे जदों दरख्त ते फल लगेगा इमाम अहमद रजा पैदा होणगे इमामे रब्बानी पैदा होंगे गौस पाक पैदा होंगे ते जड़ी टहनी सुक जाए उथे फिर फल फुल सब्जा नजर नहीं आएगा सब्जा नजर आएगा तो इस्लाम में ही नजर आएगा कोई गौस कोई कुतब कोई अब्दाल कोई वली मैट्रिक दे निसाब विच एक छोटी जी नज़म होंदी सी कहानी होंदी सी अबू बिन अदम वाली
ابو بن ادم اللہ دے ولی اللہ دے نیک بندے ایک رات سوتے سن اچانک اکھ کھلی ادھی رات دیکھیا کہ کمرہ روشنی دے نال بھرپور ہے سارا کمرہ روشن تے ایک فرشتہ سونے دی ایک کتاب ہے او دے وچ کچھ لکھدا پیا ہے اونا فرشتے نوں پوچھیا بھئی وٹ آر یو رائٹنگ انہیں کہا جی میں نام ان لوگوں کے رب نے مجھے حکم دیتا ہے ان لوگوں کے نام لکھ جڑے میرے نال محبت کر رہے ہیں اللہ نال محبت کرنے والوں کے میں نام لکھ رہا ہوں انہیں پوچھا بھی میرا نام اس لسٹ وچ ہے فرشتہ کہنے لگا بھی نہیں تہاڈا نام اس لسٹ وچ کوئی نہیں انہیں فرمایا اچھا اللہ نال تے محبت غوث پاک دا دعویٰ ہو سکتا ہے داتا صاحب ورگے دعویٰ کر سکتے ہیں میں تے گناہگار جا بندہ جدو رب فرمائے نا یہ لسٹ مکمل ہو جائے رب نال محبت کرنے والیاں دی لسٹ مکمل ہو جائے تے رب کہے گا بھی انہاں لوگاں دی لسٹ تیار کرو جڑے میرے بندیاں نال محبت کر میرے پیاریاں نال محبت کر دیں غوثاں نال قطباں نال عبداللہ نال ولیاں نال محبت کر دیں تے جدوں رب حکم دےوے نا کہ میرے ولیاں نال محبت کرنے والیاں دی فہرست تیار کر او دے وچ میرا نام وی لکھ لئی اس فہرست دے اندر میرا نام بھی انہاں کہا جی ٹھیک ہے پھر ایک رات دوبارہ ابو بن ادم دی اکھ کھلی انہاں ویکھیا وہی فرشتہ سنہری کتاب دے اندر لکھتا پیا ہے تے پوچھا بھی کی لکھ رہے ہو جواب آیا انہاں لوگاں دی فہرست تیار کر رہے ہیں نام لکھ رہے ہیں جڑے اللہ دے ولیاں نال محبت کر رہے ہیں اللہ نال محبت دا دعویٰ بڑا مشکل ہے اللہ نال دعویٰ وہی کردا ہے جڑا کربلا وی سا سکدا ہے نام انہاں لوگاں دے لکھ رہے ہیں جڑے اللہ دے ولیاں نال محبت کر دین اللہ دے پیاریاں نال محبت کر دین اللہ دے محبوباں نال محبت کر اللہ اللہ کرنے والیاں نال محبت کر دین انہیں کہا جی میرا نام لکھا ہے کہ نہیں فرشتے نے کہا یور نیم از ٹاپ ایٹ دی ٹاپ آف دی لسٹ پہلا نام ہی اس فہرست وچ تہاڈا آ گیا انہاں سجدہ شکر ادا کیتا بھی اللہ مینوں اوناں اس قبول کر لے جڑے غوث پاک نال محبت کرنے والے ہیں داتا صاحب نال محبت کرنے والے ہیں اللہ دے ولیاں دا وسیلہ لے کے آیا رب دا لکھ لکھ شکر ہے کہ اللہ نے مینوں اپنے ولیاں دی غلامی دے اندر قبول فرما لیا ارشاد فرمایا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون ولی لباس نال نہیں بن دے ولی حلیے نال نہیں بن دے راتاں جاگنیاں پیندیاں والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما لوگ سوتے ہوندے نو جاگ کے اللہ اللہ کر رہے ہیں کدی قیام دے اندر کدی رکوع دے اندر کدی سجدیاں دے اندر کدی جلسیاں دے اندر راتی کر کر زاری تے نیند اکھاں تھی دھوون تے فجری اوگن ہار سداون تے سب تو نیویں ہو رضی اللہ یا غوثیہ یا جاری رہے گا انشاء اللہ ولی لباس نال نہیں بن دے ولی حجامتہ نال نہیں بن دے ولی اندین ریاستان محنتان مجاہدے رات و رات کو ولی بھی نہیں بن دا ریاضت مجاہدے بلکہ محبت دے رستے تھے جدوں بندہ چل دے امتحان بھی آن دے
दाता साहब अले रहमत फरमांदे ने कशफुल माजूज शरीफ के अंदर कि मेरी विलायत की मंजर रुक गई, मुजाहिदे कीते, रियासतां कीतियां, रोजे रखे, सदका खैरात भी बड़े कीते, ते मेरी मंजिल विलायत दी अगे नहीं सी टुर रही, तरक्की नहीं सी हो रही, ते मैं इरादा कीता कि मैं मुर्शिद दी बारगाह विच हाजरी दे। फरमांदे ने पैदल सफर होंदे सन, मैं चल पिया। रस्ते दे अंदर एक पिंड दे अंदर या शहर दे अंदर बस्ती दे अंदर क्याम रात वास्ते मैं ठहरिया, तो ठहरिया एक मस्जिद दे अंदर भी नाले तहज्जुद पढ़ांगे, नाले क्याम करांगे इस पिंड दे अंदर, सुबह चले जावांगे। मस्जिद सी दो तीन मंजिला, मैं उन्होंने कहा जी मैं मुसाफिर हाँ, उन्होंने मैं ठहराया दूसरी मंजिल ते, ते कुछ लोग उत्ते तीसरी मंजिल ते बैठे सन, वो खरबूजे खा रहे सन, ते मैनू मजाक दे तौर ते छिलके मारदे सन खरबूजे खा खा के, मैनू छिलके मार दे सन। मैं अजनबी सन, ना मेरे जानू ना वाकिफ, लेकिन मेरे नफ्से अम्मारा नू सजा मिली। कोई गलती हो गई होएगी, कोई ख्याल ऐसा आ गया होएगा, वो मैनू छिलके मार दे सन, मेरे नफ्स नू सजा मिली। अंदरों अंदर मैनू गुस्सा हुंदा सी, ते फिर भी मैनू ख्याल आया कि मुर्शिद दे राह विच आं, ते मैनू ए भी कबूल है, सिर्फ ये ख्याल आया मुर्शिद के रस्ते विच मंजिल ते नहीं पहुंचा, लेकिन ये भी मेरे वास्ते एक इम्तिहान है। मैं रब की रजा वास्ते इस इम्तिहान को कबूल किया, उस वक्त ही मेरी मंजिल विलायत के टुर पई, मेरी तरक्की होना शुरू हो गई। या रसूल अल्लाह, या नबी, या नबी, या नबी, या नबी, या अली रज़ी अल्लाह तआला, या अली रज़ी अल्लाह, या गौसे आज़म, या गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला। दाता साहब दौरेशी भी चंद दिन तक शुरू होने वाले, इस्लाम दा फल, विलायत है। इस्लाम दे उते अमल करे, शेख सादी फरमांदे मपिंदार सादी के राहे सफा, तवा याफ्त जुज बल पे मुस्तफा। ऐ सादी, ए गुमान छड़ दे कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे राह ते चलन तो बगैर तेनू को मंजिल मिल जाएगी। फरमांदे नहीं, जे मंजिल हासिल करना चाहना तो नबी पाक की गुलामी का रंग अपने आप से चढ़ा। सरकार दी इत्तेबा मुहब्बत, सरकार दी गुलामी विचों विलायत मिलदी है। कोई गौस बन जांदा है, कोई कुतुब बन जांदा है, कोई अब्दाल बन जांदा है। कुल अल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क तूतिल मुल्क मन तशा, अल्लाह ताला मालिक ओ मुल्क है, जिन्नू चाहे मुल्क अता फरमा दे। एक हुंदा रूहानियत दा मुल्क, एक हुंदा जाहिरी मुल्क। रब ने जाहिरी मुल्क यजीद वर्गियां नू भी दित्ते, ए जाहिरी मुल्क हुकूमत तो तिल मुल्क मन तशा, फिरौन वर्गियां नू भी, नमरूद वर्गियां नू भी, लेकिन रूहानी बादशाही अल्लाह ने उन्हां नू दित्ती जिहड़े नबी पाक दी गुलामी विच आ जाण। दीन इस्लाम दा फल विलायत, कुल अल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क तूतिल मुल्क मन तशा, जिन्हों चाहे अल्लाह ताला मुल्क अता फरमांदा है। तवज्जो इधर रखो, उधर भी तावन करो ते तवज्जो इधर भी रखो, मसला भी समझो। अल्लाह ताला जिसनों चाहे मुल्क अता फरमाए, जिस इलाके के अंदर जाओगे वलियां दे बाजार नजर आएंगे, आस्थाने नजर आएंगे। अल्लाह तला ने किसी वली दी एक पिंड वास्ते ड्यूटी लगाई, किसी दी एक शहर वास्ते ड्यूटी लाई, किसी दी सूबे वास्ते ड्यूटी लाई। दाता गंज बख्श अली हजवेरी गवर्नर है पंजाब ने, पंजाब के अंदर रूहानी बादशाही मेरे दाता साहब दी। जे ये गल पूछनी है तो ख्वाजा जमेरी नूं पूछो।
अताए रसूल हिंदुल वली खाजा खाजगान खाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अली वली राम कदमा विच चिलाकशी कर दें चिलाकशी की 40 दिन चिला कटिया दाता साहब ने फैज नाल भरपूर फरमाया ड्यूटी अजमेर शरीफ लगाई एक रस्ते दे अंदर 90 लाख यानी 1 करोड़ बंदे नु कलमा पढ़ा के मुसलमान ते जो फैज नाल भरपूर हो गए ना कबर वाली इशारा करके फरमा दे गंज बख्शे फैजे आलम मजहरे नूरे खुदा ना कि सारा पीरे कामिल और कामिलारा रहनुमा गंज बख्श खजाने बख्शन वाला कुल अल्लाहुम्मा मालिक अल मुल्क तूती अल मुल्क मन तशा रब ने खजाने दाता साहब नु दे दिते पंजाब दे खजाने अता करने वाले दाता साहब क्यों दुनिया बार बार जांदी सखी ने फैज देन देन खजाने अता कर दे फैज आलम पूरे जहान दा फैज आप दे आस्ताने तो मिल रहे मजहरे नूरे खुदा जो खुदा दा नूर वेखना दाता साहब चले जाओ दिल दी आंखां नाल वेखो खुदा दा नूर तकसीम हुंदा नजर आए साडे कोल अल्लाह ताला ने ज़ाहिरिया खता फरमाई इनू कहंदे ने बसारत ते जेड़ी दिल दी अख हुंदी है ओनू कहंदे ने बसीरत सरकार ने फरमाया इत्तकू फिरासत अल मोमिन फइन्नहु यनज़ुरु बिनूरिल्लाह मोमिन दी फरासत तो डरो क्यों मोमिन अगर वेंदा दिल दी अख नाल वेंदा ते खुदा दे नूर नाल वेंदा गंज बख्शे फैजे आलम मजहरे नूरे खुदा ना कि सारा पीरे कामिल कामिलारा रहनुमा मरकदे ओ पीर संजर राहरम फरमांदेन के दाता हजवेरी दी कबर मुबारक पीर संजर खाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी संजरी अफगानिस्तान दे इलाके विचो आए संजर इलाके विचो आए पीर संजर राहरम दाता साहब दी कबर मुबारक खाजा अजमेरी वास्ते हरम शरीफ दा दर्जा रख दी हरम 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 लोगों ने इस चीज़ से भी एतराज है लो जी हरम ते खाने काबे नू कहीं दें कि दाता साहब दी कबर नू हरम कह दी मेरे नबी अलैहि सलाम काबा शरीफ का तवाफ करते करते काबे दे कोल आए खड़े होके फरमाया ऐ काबे तेरी बड़ी शान है लेकिन एक मोमिन दी शान तेरे नालों भी ज्यादा है सरकार दा फरमान इस वास्ते किसी ने क्या सी ऐ जन्नत तुझ में हूरो कसूर रहते हैं माना के जरूर रहते हैं पर तू आ आके मेरा तवाफ कर कि मेरे दिल में हुजूर रहते हैं या अली रजी अल्लाह या गौसे आजम रजी अल्लाह जारी रहेगा इंशाअल्लाह आस्ताना अलिया सियाल शरीफ का सब तो वड्डा उरस शरीफ ख्वाजा शमसुल आरिफीन रहमतुल्लाह दा उरस शरीफ भी 21 बाई मुहर्रम सफर शरीफ और इमाम रब्बानी मुजद्दद अल फसानी नक्शबंदियां दे शहनशाह उन्हां दा उरस शरीफ भी इसे सफर शरीफ दे अंदर इमाम अहमद रजा खान मुजद्दद दीन व मिल्लत रजी अल्लाह तआला दा उरस पाक भी इस महीने दे अंदर दाता गंज बख्श अली हाईवे
रहे पंजाब दौरे शरीफ इस महीने के अंदर और बहुत सारे बुजुर्गों ने दीन दे इस वास्ते अल्लाह के वलिया के नाल इस महीने की निस्बत है वली इस्लाम का फल होंगे ते नबी पाक का फैज तकसीम कर दे कोई चिश्ती रंग के अंदर कादरी सोरवर्दी दीन किनू कहंदे अल्लाह का बनाया होया रस्ता अल्लाह का बनाया होया निजाम ओनू दीन कहंदे ते फिरका ओनू कहंदे जिहड़ा इस्लाम नालों अलहदा हो जाए और यानी कलमा पढ़ के बेअदबियां शुरू कर दे इस्लाम तो अलहदा हो जाता ओनू कहंदे फिरका ते मजहब किनू कहंदे दीन दे अंदर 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 जिहड़े रब रस्तियां दा इंतखाब करे ओनू मजहब कहंदे इस्लाम दे अंदर अल्लाह ने रस्ते बनाए इन्हां चो जिहड़े रस्ते ते भी जाओगे ये रस्ता जन्नत च जाए उन्हां नूं कहिंदे ने मज़हब फिरका होर चीज है मजहब होर चीज मजहब रब दे पसंदीदा रब दे बनाए हुए तो फिर सरकार ने फरमाया फिरकियां को अलहदा रहो सब तो वड्डी जमात दे नाल साबित कदम रहो सीधे जन्नत दे अंदर चले जाओ मेरे नबी अलैहिस्सलाम दा फरमान है ते इन्ना दीन इंदल्लाहिल इस्लाम अल्लाह दे नजर नजदीक अगर दीन है ते इस्लाम है इस्लाम दा फल विलायत गौस इसी इस्लाम दे अंदर वली अब्दाल कुतब जितने भी अल्लाह दे प्यारे सारे इसी इस्लाम दे अंदर चार तरीकत दे सिलसिलियां तो बाहर कोई इस्लाम नहीं फिका दे चार मजहबा तो बाहर कोई इस्लाम नहीं इस्लाम दी हद मुकर्रर है अल्लाह ताला इस्लाम दे उत्ते इस्तिकामत नसीब رب ارشاد فرماتا ہے والذین فینا والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا فرمایا جڑا مجاہدہ ریاضت کرے نا ساری رضا واسطے طریقت دے راستے تے آ کے چلے اسی اونوں اپنے وصل دے راہ او دے واسطے آسان کر دینے تے جدوں اللہ تعالی وصل دا راستہ آسان کردا ہے پھر آنکھوں کو بند کرتے ہیں دیدار کے لیے आंखों को बंद कर दीदार के लिए उल्टी ही चाल चलते हैं दीवान गाने इश्क आंखों को बंद करते हैं दीदार के लिए साडा ये हाल के सामने लटकाई है तस्वीर यार जब जरा कर जरा उठाई देख ली अल्लाह वाले का हाल है के दिल के आईने में है तस्वीर यार जब जरा गर्दन झुकाई देख ली इस्लाम दरस्ता मोहब्बत इश्क दरस्ता तसव्वुफ दरस्ता तरीकत दरस्ता शरीयत दरस्ता हकीकत दरस्ता मारफत दरस्ता ए ओ ये रस्ते जिनु इस्लाम कहंदे ने इदा फल इश्क मोहब्बत दा फल विलायत इदे तीन दर्जे होंदे ने पहला दर्जा फनाफी शेख मुर्शिद दी जात विच फना होके अपने आप ते मुर्शिद दा रंग चढ़ा ले कई लोग होंगे फनाफिर रसूल सुन सुन सरकार दी जात के अंदर अपने आप की अकल गुम कर देंगे मैं कुछ भी नहीं बस मेरा माही सल्ले अला मैं कुछ भी नहीं बस मेरा माही सल्ले अला बस मेरा माही सल्ले अला अपनी जात की नफी करे कि मैं कुछ भी नहीं जोड़ा करम है सारा सरकार नहीं कर एक दर्जा होंदा फनाफिल्ला दा कुछ बुजुर्ग होंदे ने फनाफिल्ला खुदा दी जात दे अंदर खुद नु गुम कर दे उनां नु खुदा तो सिवा कुछ नजर नहीं आंदा तो फिर जे एक लफ्ज बोलना
आम बंदे दी समझ च आने वाला नहीं। अनल हक एवें नहीं जुबान चो निकलता, जदों खुदा दी जात दे अंदर गुम हो जाए तो फिर अनल हक भी कह देन ते समझण वाले समझ जांदे, बाकी लोग फतवे लाने लग पैंदे। अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला सानू अपने और अपने प्यारियां दे रस्ते ते चलण दी तौफीक अता फरमाए। अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद व आलिही व सहाबी वर्ष मलई नमाज़े जुमा तो बाद 11वीं शरीफ खतवे गौसिया दी महाना।